नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। रुकन असेंबली जाफर हुसैन महराज, MLC मिर्जा रियाजुल हसन आफंदी और मुकामी कॉरपोरेटर अलमदार वलाजाही ने आज मुख्तलिफ अलावे जात पर मुहर्रम इंतजामात का तफसीली मुआयना किया। बीबी के अलम जुलूस के रास्ते पर कामों का जायजा, हैदर होटल गंगानगर का मलबा जल्द हटाने की दी हिदायत। सदर तेलंगाना जागृति व रुकन कानून साज कौंसिल BRS कविता की रिहाइशगाह पर कुकटपल्ली, श्रीलिंगमपल्ली, जूबली हिल्स और पटन चोरू असेंबली हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा और नौजवानों की बड़ी तादाद ने पहुंचकर तेलंगाना जागृति में शमूलियत अख्तियार की। एयर इंडिया के मुंबई से चेन्नई जाने वाले तैयारे के कैबिन में जलने की बू बहिफाजत मुंबई वापस लौट आई। कार को रेलवे ट्रैक पर चलाकर काफ़ी परेशान करने वाली लड़की पागल खाना मुंतकिल। हैदराबाद के शंकरपल्ली इलाके में 2 दिन कबल कार को रेलवे ट्रैक पर चलाकर पुलिस और रेलवे हुकाम को काफ़ी परेशान करने वाली लड़की को पागल खाना मुंतकिल कर दिया गया। इस वाक़े की तस्वीर और वीडियोस सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो गई थी। हुकाम ने इस लड़की की शिनाख्त सोनी के तौर पर की। जब पुलिस ने इसे हिरासत में लेने की कोशिश की तो उसने उन पर हमला कर दिया, जिस पर हुकाम को शुबा हुआ कि वो जहनी दबाव का शिकार है। इसके बाद उसे चेविल्ला में तिब्बी मुआयने के लिए भेजा गया, जहां डॉक्टर्स ने तस्दीक की कि वो जहनी तौर पर दुरुस्त हालत में नहीं है। इसे हैदराबाद के मेंटल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सोनी ने तकरीबन 7 किलोमीटर रेलवे ट्रैक पर कार चलाई, जिसके नतीजे में 1 घंटा 20 मिनट तक ट्रेनें रुक गई। 8 मुसाफिर ट्रेनें और माल ब्रादर गाड़ियां मुतासिर हुई। इसके खिलाफ रेलवे एक्ट के दिफात 147 गैर कानूनी दाखिला और 153 ट्रेन सर्विस में रुकावट के तहत मुकदमात दर्ज किए गए। पुलिस ने बताया कि वो कुछ दिनों से अपने वालिदैन और शोहर से दूर थी। हालिया दिनों में मुलाजिमत भी खो चुकी थी, जिससे वो शदीद डिप्रेशन में थी। सोनी का ताल्लुक लखनऊ से है और वो पुपलगुड़ा हैदराबाद में रहती है। रुकन असेंबली जाफर हुसैन महराज, MLC मिर्जा रियाजुल हसन आफंदी और मुकामी कॉरपोरेटर अलमदार वलाजाही ने आज मुख्तलिफ अलावे जात पर मुहर्रम इंतजामात का तफसीली मुआयना किया। बीबी के अलम जुलूस के रास्ते पर कामों का जायजा, हैदर होटल गंगानगर का मलबा जल्द हटाने की दी हिदायत। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और मजलिसी फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन असेंबली हल्का याकुतपुरा जाफर हुसैन महराज, रुकन कानून साज कौंसिल मिर्जा रियाजुल हसन आफंदी और दबीरपुरा कॉरपोरेटर अलमदार वलाजाही ने बीबी का अलावा, प्री महल अलावा और शहजादे कासिम अलावा पर मुहर्रम इंतजामात का तफसीली मुआयना किया। इस मौके पर बीबी के अलम के जुलूस के रास्ते पर जारी CC रोड के कामों और दीगर तरक्याती कामों का जायजा लिया गया, जो तकमील के करीब है। हैदर होटल गंगानगर के करीब सड़क के काम की वजह से जमा मलबे को जल्द हटाने की हिदायत दी गई, ताकि जुलूस के रास्ते में कोई रुकावट ना रहे। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से मुहर्रम के पुरअमन और बेहतरीन इंतजामात को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं और तमाम तर तैयारियां बारीक बीनी से मॉनिटर की जा रही है। इस मौके पर मजलिसी प्राइमरी यूनिट के कारकुन भी मौजूद थे। हमारे नुमाइंदे सैयद तौफीक अहमद की खुसूसी रिपोर्ट TAN न्यूज़ चैनल के लिए। चैनल पर मज़ीद तफसीलात और न्यूज़ देखने के लिए चैनल पर आप यूं ही बने रहिए। नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की ख़ास निगरानी के अंदर, हबीब मिल्लत की क़यादत के अंदर, मैं रियाजुल हसन अफंदी MLC साहब, अलमदार वालेजाही साहब कॉरपोरेटर डबिलपुरा और दीगर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मोतमदीन, एक्टिव वर्कर, ज़िम्मेदारों के साथ साथ हमने आज मुहर्रम के कामों का पूरा दौरा कर रहे हैं। अलावे यतीमा बीबी का अलावा और परी महल और शहजादे कासिम, ये 4 अलावाओं के पूरे कामों का न सिर्फ इंस्पेक्शन किया बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लोगों से मुलाकात की। सारे के सारे लोग सेटिस्फाई है काम से। और उसके अलावा हैदर होटल के पास जो गंगानगर के रोड का काम हो रहा है, वहाँ पे कुछ डिब्रीज पड़ी हुई थी, जिसकी इत्तला मिलते ही रात को रियाजुल हसन अफंदी, हमारे MLC साहब और अलमदार वालेजाही साहब कॉरपोरेटर तमाम के तमाम जाके वो डिब्रीज को साफ़ कराने का इंतज़ाम कर रहे हैं। चूँकि रोड जो बी के अलावे से निकल के बीबी का अलम जस मुहर्रम को निकलता है, तो वहाँ की जो प्रोसेशन रोड होती है उसका काम हम ख़ास तौर से VDC से रोड वो करा रहे हैं, जिसके लिए आवाम को थोड़ी बहुत तकलीफ़ आ रही है। 2-4 दिन की बात है, इंशाअल्लाह ताला वो काम मुकम्मल हो जाएगा, जिसकी निगरानी ख़ास तौर से हमारे मजलिस पार्टी के तमाम ज़िम्मेदार कर रहे हैं। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह अब की मरतबा इंशाअल्लाह अज़ीम जो भी मुहर्रम के काम है उसकी ख़ास निगरानी के लिए मैं याकुतपुरा असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए और हमारे रियाजुल हसन अफंदी साहब याकुतपुरा और दीगर कॉन्स्टिट्यूंसी का भी जायज़ा ले रहे हैं। अलमदार वालेजाही साहब डबिलपुरा और रेन बाज़ार का भी
جائزہ لے رہے ہیں اور اس کے علاوہ مجلس کے ذمہ داروں بھی یہ کام کو دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی جو بھی یہاں پر مسائل رہیں گے اس کو نہ صرف جلد سے جلد حل کر لیا جائے گا, مسائل کو دور بھی کر کے عوام کو خاص طور سے سہولت پہنچانے کی پوری کوشش کی جائے گی. میں آپ تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. کویتا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ کی سرزمین نے 2 عظیم مفکر اور رہنما پیدا کیے. ایک سابق وزیر اعظم پی وی نرسمہا راؤ جنہیں ہم آج ان کی یوم پیدائش کے موقع پر خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں, اور دوسرے تلنگانہ تحریک کے معمار و سابق وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ. انہوں نے واضح کیا کہ تلنگانہ جاگرتی پروفیسر جے شنکر اور KCR کے نظریات کی بنیاد پر 2006 میں قائم کی گئی, جس کا واحد مقصد تلنگانہ کی ثقافت, شناخت اور وقار کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے. انہوں نے ریونت ریڈی پر شدید تنقید کی اور کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی صرف گالی گلوچ کی زبان ہی جانتے ہیں. چیف منسٹر نے کبھی بھی جے تلنگانہ کا نعرہ نہیں لگایا. صدر تلنگانہ جاگرتی نے نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ سیاست میں آئیں اور اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں. انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ تلنگانہ جاگرتی طلبہ کے ہر مسئلے پر ان کے ساتھ کھڑی ہے, چاہے وہ تعلیمی سہولیات کا معاملہ ہو یا لڑکیوں کے لیے اسکوٹی کی فراہمی کا مسئلہ ہو. انہوں نے کہا کہ ریاست کے عوام کو درپیش مسائل کو تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے اجاگر کیے جانے پر کانگریس پارٹی بوکھلا گئی ہے. کویتا نے کہا کہ کانگریس حکومت میں طلبہ, خواتین اور تمام طبقات کے افراد مشکلات کا شکار ہیں. کانگریس قائدین خواتین کو کمتر سمجھ کر بے جا بیانات دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ آج اگر کانگریس پارٹی قائم ہے تو اس کا صحرا خواتین کے سر جاتا ہے. پارٹی کے کٹھن دور میں اندرا گاندھی اور سونیا گاندھی نے پارٹی کو سنبھالا تھا. کانگریس کے سینئر رہنما جگا ریڈی کے خواتین مخالف بیانات پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ ایسے بیانات کا ان کی بیوی اور بیٹی کو جواب دینا چاہیے. اگر یہ کانگریس کو موقف ہے تو ریونت ریڈی اور مہیش کمار گوڈ کو اس پر وضاحت کرنی چاہیے. صدر تلنگانہ جاگرتی نے BJP کو ہدف تنقید بنایا اور کہا کہ نظام آباد میں ہلدی بورڈ کا افتتاح پہلے ہی 2 بار کیا جا چکا ہے اور اب مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ تیسری بار اس کا افتتاح کرنے آ رہے ہیں. کویتا نے کہا کہ ہلدی بورڈ کا بار بار افتتاح کرنے کے بجائے اگر NDA حکومت واقعی سنجیدہ ہے تو ایسے ہلدی بورڈ کو قانونی حیثیت دینی چاہیے. انہوں نے کہا کہ MP اروند شاید یہ بات مرکزی وزیر داخلہ کو بتانا بھول گئے ہیں کہ اس سے قبل ہلدی بورڈ کا افتتاح ہو چکا ہے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ نظام آباد میں ہلدی کو فی کنٹل 15,000 روپے امدادی قیمت کا اعلان کیا جائے. انہوں نے کہا کہ چونکہ ہلدی بورڈ کو قانونی حیثیت نہیں دی گئی, اسی وجہ سے گزشتہ بجٹ میں اس کے لیے 1 روپیہ بھی مختص نہیں کیا گیا. انہوں نے پرزور انداز میں کہا کہ نظام آباد کے کسانوں کو خوش کرنے کے لیے امت شاہ کو ہلدی کی امدادی قیمت پر واضح موقف اختیار کرنا چاہیے. قبل ازیں کویتا سے ان کی رہائش گاہ واقع بنجارا ہلز پہنچ کر کیرلا کے رکن راجیہ سبھا CPI سنتوش کمار نے ملاقات کی. دونوں لیڈرز نے مختلف اہم موضوعات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا. اس موقع پر سنتوش کمار نے بتایا کہ CPI سے وابستہ ثقافتی نوجوان فنکاروں کا گروپ مختلف ممالک میں تلنگانہ جاگرتی کے ساتھ مل کر ادبی اور ثقافتی سرگرمیوں میں حصہ لے رہا ہے. انہوں نے تلنگانہ جاگرتی کی جانب سے ثقافت کے فروغ کے لیے جاری کوششوں کی ستائش کی اور مستقبل میں بھی مل کر کام کرنے کا عزم ظاہر کیا. ایئر انڈیا کی ممبئی سے چنئی جانے والی پرواز AI 639 کو جمعے کی شب حفاظتی اقدام کے طور پر ممبئی ایئرپورٹ پر واپس لایا گیا. پرواز کے دوران کیبن میں جلنے جیسی بو محسوس کی گئی, جس پر پائلٹ نے احتیاطاً واپسی کا فیصلہ کیا. ایئر انڈیا کے ترجمان نے بتایا کہ طیارہ بحفاظت واپس ممبئی ایئرپورٹ پر اتر گیا اور مسافروں کی سہولت کے لیے فوری طور پر طیارہ تبدیل کیا گیا. ایئر لائن کے مطابق ممبئی میں موجود گراؤنڈ سٹاف نے مسافروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کی تاکہ کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. ایک مسافر نے سوشل میڈیا پر بتایا کہ طیارہ رات 11:50 پر روانہ ہوا تھا اور تقریباً 45 منٹ پرواز کے بعد پائلٹ نے تکنیکی خرابی کی اطلاع دے کر واپسی کا اعلان کیا. یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے, آپ کے اپنوں کے لیے, آپ کے چاہنے والوں کے لیے. جی ہاں, ویڈنگ شرارہ, کھڑا دوپٹہ, غرارہ, پرچی شرارہ, پلازو, گاؤن, لانگ فراک, سلک ساریز, سوٹس اینڈ فینسی ساریز, پاکستانی سوٹس, ریڈی میڈ سوٹس, اسٹچنگ فیسلٹیز کے ساتھ. ارے بھائی, موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا, آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر, نامپلی بازار گھاٹ روڈ, حیدرآباد. موبائل 9493150786.